आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई। वो 23वीं शब के हवाले से एक ऐसा अमल है, इंशाअल्लाह ताला अगर आप इस रात में ये अमल करते हैं, 2 नफिल है, एक सूरा है, इंशाअल्लाह ताला फिर हाथ उठाने की देर है, 70,000 फरिश्ते हर आसमान से उतरते हैं किस्मत के रजिस्टर लेकर, फिर जो चाहें आप अपनी किस्मत में लिखवा लेते हैं। ये किस्मत बदलने की रात है, महरूम मत रह जाइएगा। इंशाअल्लाह ताला ये अमल लाजमी कीजिएगा, अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। लैलतुल क़द्र तकदीर की रात है। इंशाअल्लाह ताला जिसको भी ये रात मुयस्सर आ गई, जिसको भी ये रात मिल गई, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उस पर मेहरबान हो जाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये आखिरी अशरा की ताक रातों में है, यानी 21, 23, 25, 27, 29 किसी भी रात में लैलतुल क़द्र हो सकती है। तो हर रात को इबादत में गुजारें। इंशाअल्लाह ताला हो सकता है कोई रात लैलतुल क़द्र हो और आपको 1000 महीनों की इबादत का सवाब अल्लाह करीम इनायत फरमा दे। इंशाअल्लाह ताला आपने इस रात को बहुत ज़्यादा खुशनुदी के साथ, बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की रज़ा के लिए आपने इसको करना है, क्योंकि लैलतुल क़द्र के हवाले से बहुत सारे फ़ज़ाइल जो हैं वो बयान किए गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि लैलतुल क़द्र वो रात है कि जिसमें अल्लाह करीम इंसानों की तकदीरें बदलते हैं। फरमाया कि इस रात में अल्लाह करीम मुसलमानों को जहन्नुम से खलासी अता फरमाते हैं, और अल्लाह करीम इस रात में जो भी इंसान इबादत के लिए सवाब की नीयत से खड़ा होता है, तो अल्लाह ताला उसके तमाम तर गुनाहों को बख्श देते हैं। बेशक इसके अगले पिछले गुनाह अल्लाह ताला बख्श देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत से अमाल जो हैं वो करने का हुक्म फरमाया कि इस रात में जो कोई भी खड़ा होगा, बैठा होगा, तस्बीहात कर रहा है, कुरान पाक पढ़ रहा है, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको बख्श देंगे, क्योंकि इस रात में जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरिश्तों की जमात के साथ जमीन पर उतरते हैं, और वो फरिश्तों की तादाद क्या है कोई नहीं जानता है। इंशाअल्लाह ताला आप इस रात में अगर इबादत में मशगूल हैं, तो अल्लाह ताला के हुक्म से वो फरिश्ते जो हैं वो अल्लाह ताला के सामने आपकी इस हालत ज़ार का जिक्र फरमाते हैं कि या अल्लाह फलां शख्स इस हाजत के लिए खड़ा है। और जब आपकी वो हाजत अल्लाह करीम के दरबार में पेश की जाती है, तो अल्लाह ताला उस हाजत पर नज़र फरमाते हैं और आपकी परेशानियों को ख़त्म फरमाते हैं। ख्वाह आपकी किसी भी हवाले से आपकी हाजत है, अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाएंगे। बेशक अल्लाह ताला को कसरत जो है उससे कोई मतलब नहीं है। अल्लाह ताला ये नहीं देखते कि कोई कितने लंबे चौड़े वजीफे कर रहा है, कोई कितने बड़े बड़े नवाफिल पढ़ा है। बेशक अल्लाह के यहाँ इखलास की जो है वो कदर कीमत है। जो शख्स भी इखलास के साथ कोई अमल करता है, तो अल्लाह ताला उसे बख्श देते हैं, और जो वो मांगता है उसको वो मिल जाता है। आप भी कसरत मत मांगिए, बल्कि बरकत मांगिए। कसरत जो है वो आजमाइश है, जबकि बरकत एक नेमत है। कसरत नसीब है और बरकत जो है वो खुश नसीबी है। कसरत आपका अंदाजा है कि इस कदर होता कि आपकी ज़रूरियात पूरी हों, और बरकत अल्लाह ताला की गारंटी है कि जो मिलेगा इसमें ज़रूरियात लाजमन पूरी होंगी। कसरत वाले जो है वो हिसाब में फंस जाएंगे और बरकत वाले पार लग जाएंगे। दुआ है आप सब के लिए कि अल्लाह ताला इस रात में जो लोग दुआओं के लिए हाथ उठाएं, अल्लाह ताला उनकी तमाम तर दुआएं कबूल हों। अल्लाह पाक आपकी सब परेशानियां दूर फरमाएं। इस वजीफा की इजाजत तलब करने के लिए कमेंट में अपना नाम या फिर अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम जो है वो लाजमी लिख दें। इंशाल्लाह ताला जैसे ही आप लिखेंगे तो आपको फौरन से वजीफा की इजाजत हो जाएगी। अब 23वीं शब में आपने करना क्या है कि आपने नमाज तरावी अदा करने के बाद आपने ये वजीफा करना है कि इस रात में एक मरतबा तो आप सूरह यासीन पढ़ लीजिए,
اور 1 مرتبہ سورہ رحمان پڑھ لیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی بہت برکت ہوگی، پورا سال آپ اس کی برکت کو دیکھیں گے اللہ کے حکم سے۔ سورہ یاسین پڑھنے سے آپ کی تمام حاجات کو اللہ کریم پورا فرمائیں گے، اور سورہ رحمان سے انشاءاللہ آپ کی تمام تر بیماریاں جو ہیں وہ ختم ہوں گی، آپ کی جسمانی روحانی جو ہے وہ بیماریاں ختم ہوں گی، آپ کی پریشانیاں جو ہیں وہ اللہ کریم دور فرمائیں گے۔ اس کے علاوہ اس رات میں آپ نے 4 رکعت نفل پڑھنے ہیں، 2 رکعت کر کے۔ کس طرح سے کہ ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد 1 مرتبہ آپ نے سورہ قدر اور 3 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ نے جب آپ اس سے فارغ ہو جائیں نماز سے، تو آپ نے توجہ کے ساتھ یکسوئی کے ساتھ 70 مرتبہ درود پاک یعنی درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ایک تو طریقہ کار یہ ہو گیا کہ آپ 4 رکعت نفل ادا کریں گے۔ اسی طرح سے آپ نے 23ویں رات کو 8 رکعت نفل ادا کرنے ہیں، 2 کر کے۔ کس طرح سے کہ ہر رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر اور پھر 1 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، یعنی پہلی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 1 مرتبہ۔ اب نماز سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے پہلے تو 70 مرتبہ درود پاک پڑھا تھا، لیکن اب جو 8 رکعت ہیں جب اس کو ادا کر لیں گے تو اس کے بعد آپ نے 70 مرتبہ کلمہ تمجید یعنی تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے جو ہے وہ بارگاہ الہی میں اپنے گناہوں کی اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کرنی ہے، اور آپ کی جو حاجت ہے وہ آپ نے اللہ تعالیٰ سے طلب کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس سے ضرور بضرور جو ہے وہ مستفید ہوں گے۔ آپ اللہ تعالیٰ سے جو کچھ مانگیں گے انشاءاللہ آپ کو وہ اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائیں گے۔ کہا جاتا ہے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے شب قدر جاگ کر گزاری اور اس میں نوافل ادا کیے، اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگی تو اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا اور اسے اپنی رحمت میں جگہ اللہ کریم عطا فرماتے ہیں۔ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اس پر اپنے پر پھیرتے ہیں، اور جس پر جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اپنے پر پھیریں وہ جنت میں داخل ہوگا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس رات میں اس نیت سے کیجئے کہ بے شک جو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام ہیں وہ فرشتوں کی جماعت کے ساتھ جو ہے وہ نازل ہوتے ہیں، اور وہ فرشتوں کی تعداد کیا ہے وہ اللہ کریم ہی جانتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ آسمان سے فرشتے اتریں گے تو اللہ کریم اس تقدیر کی رات میں انشاءاللہ آپ اللہ سے جو مانگیں گے وہ اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں لکھ دیں گے۔ بے شک اللہ تعالیٰ کسی چیز کے محتاج نہیں ہے، آپ کے ہاتھ اٹھانے کی دیر ہے، اخلاص سے پڑے ہوئے عمل کی دیر ہے۔ جیسے ہی آپ ادا کرتے ہیں پھر آپ اللہ سے جو مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ آپ کو دیتے ہیں، خواہ وہ آپ کی کوئی حاجت ہے، پریشانی ہے، آپ کی پیسوں کا مسئلہ ہے، تنگ دستی ہے، مفلسی ہے، اولاد نہیں ہے، جس بھی لیے آپ اللہ سے دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرما دیں گے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے لازمی یہ عمل کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ وظیفہ کی اجازت کے لیے اپنا نام یا اللہ کریم کے ناموں میں سے کوئی نام کمنٹ میں لازمی لکھ دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔